उम्मीद का दामन न छोड़ना। इंसानी जिंदगी में मुश्किलात, आजमाइशें और चैलेंजेस आते रहते हैं। कभी कभी हालात इस कदर खराब हो जाते हैं कि इंसान मायूसी के अंधेरों में गुम हो जाता है। लेकिन उम्मीद का दामन थामे रखना ही वो रोशनी है जो अंधेरों को चीर कर इंसान को मंजिल तक पहुंचा देती है। ये कहानी एक नौजवान लड़के अहमद की है जो जिंदगी के कठिन हालात में उम्मीद का दामन थामे रहा और आखिरकार कामयाबी हासिल की। इब्तिदाई हालात: अहमद एक छोटे से गांव में रहता था। उसका ताल्लुक एक गरीब घराने से था। वालिद एक मजदूर थे और वालिदा घर में सादा काम करके थोड़ी बहुत आमदनी हासिल करती। अहमद 3 बहन भाइयों में सबसे बड़ा था। गुर्बत के बावजूद अहमद एक ज़हीन और मेहनती लड़का था। वो जानता था कि तालीम ही वो वाहिद जरिया है जो उसे गुर्बत से निकालकर कामयाबी की राह पर गामजन कर सकती है। गांव का स्कूल बहुत छोटा था। अहमद वहां रोजाना पैदल चल कर जाता। किताबें पुरानी और फटी हुई थीं, लेकिन अहमद ने कभी शिकायत नहीं की। वो हमेशा अपने वालिदैन को तसल्ली देता कि एक दिन वो सबकी जिंदगी बदल देगा। पहली बड़ी आजमाइश: एक दिन अहमद के वालिद को काम के दौरान चोट लग गई और वो बिस्तर पर पड़ गए। घर की आमदनी बंद हो गई। अहमद की वालिदा ने लोगों के घरों में काम करना शुरू किया, लेकिन इससे भी बमुश्किल गए। हर का खर्च पूरा होता। अहमद ने स्कूल छोड़ने का फैसला कर लिया ताकि वो काम कर सके और अपने वालिदैन का हाथ बटा सके। लेकिन जब इसने ये बात अपनी वालिदा को बताई तो उन्होंने सख्ती से मना कर दिया। उन्होंने कहा, बेटा, जिंदगी में मुश्किलात आती हैं, लेकिन हमें उम्मीद का दामन कभी नहीं छोड़ना चाहिए। तुम पढ़ोगे और हम सब मिलकर इस मुश्किल वक्त का मुकाबला करेंगे। अहमद ने अपनी वालिदा की बात मानी और स्कूल जाना जारी रखा। वो दिन में स्कूल जाता और शाम को गांव के एक छोटे से कुतुब खाने में पढ़ाई करता। मेहनत और जिदोजहद: अहमद ने फैसला किया कि वो पढ़ाई के साथ साथ कोई काम भी करेगा ताकि घर वालों की मदद कर सके। वो गांव के बाजार में छोटे मोटे काम करने लगा। कभी किसी दुकान पर सामान सजाता, कभी लोगों के लिए पानी भर कर लाता। इसकी मेहनत और ईमानदारी ने लोगों को मुतासिर किया। दुकानदार भी उसकी मदद करने लगे। इस दौरान अहमद ने अपनी पढ़ाई में कोई कसर न छोड़ी। वो रात को देर तक जाग कर पढ़ता। इसका ख्वाब था कि वो बड़ा होकर एक उस्ताद बने ताकि दूसरे बच्चों को तालीम दे सके। एक नया मौका: अहमद के गांव में एक दिन एक सरकारी अफसर आया। वो गांव के बच्चों की तालीम के हवाले से सर्वे कर रहा था। अहमद ने इस अफसर से मुलाकात की और अपनी मुश्किलात के बारे में बताया। अफसर ने अहमद की मेहनतों हर का खर्च पूरा होता। अहमद ने स्कूल छोड़ने का फैसला कर लिया ताकि वो काम कर सके और अपने वालिदैन का हाथ बटा सके। लेकिन जब इसने ये बात अपनी वालिदा को बताई तो उन्होंने सख्ती से मना कर दिया। उन्होंने कहा, बेटा, जिंदगी में मुश्किलात आती हैं, लेकिन हमें उम्मीद का दामन कभी नहीं छोड़ना चाहिए। तुम पढ़ोगे और हम सब मिलकर इस मुश्किल वक्त का मुकाबला करेंगे। अहमद ने अपनी वालिदा की बात मानी और स्कूल जाना जारी रखा। वो दिन में स्कूल जाता और शाम को गांव के एक छोटे से कुतुब खाने में पढ़ाई करता। मेहनत और जिदोजहद: अहमद ने फैसला किया कि वो पढ़ाई के साथ साथ कोई काम भी करेगा ताकि घर वालों की मदद कर सके। वो गांव के बाजार में छोटे मोटे काम करने लगा। कभी किसी दुकान पर सामान सजाता, कभी लोगों के लिए पानी भर कर लाता। इसकी मेहनत और ईमानदारी ने लोगों को मुतासिर किया। दुकानदार भी उसकी मदद करने लगे। इस दौरान अहमद ने अपनी पढ़ाई में कोई कसर न छोड़ी। वो रात को देर तक जाग कर पढ़ता। इसका ख्वाब था कि वो बड़ा होकर एक उस्ताद बने ताकि दूसरे बच्चों को तालीम दे सके। एक नया मौका: अहमद के गांव में एक दिन एक सरकारी अफसर आया। वो गांव के बच्चों की तालीम के हवाले से सर्वे कर रहा था। अहमद ने इस अफसर से मुलाकात की और अपनी मुश्किलात के बारे में बताया। अफसर ने अहमद की मेहनतों इसे एक स्कॉलरशिप दिलवाने का वादा किया। चंद हफ्ते बाद अहमद को खुशखबरी मिली कि उसे स्कॉलरशिप मिल गई। इस स्कॉलरशिप के जरिए वो एक अच्छे स्कूल में तालीम हासिल कर सकता था।
یہ خبر سن کر احمد اور اس کے والدین کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ نئی شروعات احمد نے اسکالرشپ کے ذریعے شہر کے ایک بڑے سکول میں داخلہ لیا۔ وہاں کے بچے خوشحال گھروں سے تھے، لیکن احمد نے کبھی اپنی غربت کو اپنی کمزوری نہیں بننے دیا۔ وہ دن رات محنت کرتا رہا اور ہر امتحان میں بہترین نمبر حاصل کرتا۔ احمد کے اساتذہ بھی اس کی محنت اور لگن سے متاثر تھے۔ وہ ہمیشہ احمد کی حوصلہ افزائی کرتے اور اسے آگے بڑھنے کی ترغیب دیتے۔ احمد نے اپنے گاؤں کے بچوں کے لیے بھی ایک مثال قائم کر دی کہ اگر امید کا دامن تھامے رکھا جائے تو کوئی چیز ناممکن نہیں۔ ایک بڑی کامیابی وقت گزرتا گیا اور احمد نے اپنی تعلیم مکمل کر لی۔ اس نے اسکالرشپ کے ذریعے یونیورسٹی میں بھی تعلیم حاصل کی۔ وہ دن آ گیا جب احمد نے ایک استاد کے طور پر اپنی ملازمت شروع کی۔ وہ واپس اپنے گاؤں آیا اور وہاں کے بچوں کو پڑھانے لگا۔ احمد نے اپنے گاؤں میں ایک سکول قائم کیا تاکہ کوئی بھی بچہ غربت کی وجہ سے تعلیم سے محروم نہ رہے۔ وہ خود بچوں کو پڑھاتا اور ان کے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے میں مدد کرتا۔ نتیجہ احمد کی کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ زندگی میں مشکلات ضرور آتی ہیں، لیکن اگر ہم امید کا دامن تھامے رکھیں اور محنت کریں تو کامیابی ضرور ہمارے قدم چومتی۔ احمد نے ثابت کیا کہ حالات چاہے کتنے ہی برے کیوں نہ ہوں، اگر انسان کے اندر حوصلہ، صبر اور امید ہو تو وہ ہر مشکل کو شکست دے سکتا ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کبھی مایوسی کا شکار نہ ہوں۔ زندگی میں مشکلات آئیں گی، لیکن ہمیں ہمیشہ اپنے خوابوں پر یقین رکھنا چاہیے اور ان کے حصول کے لیے محنت کرنی چاہیے۔ امید ہی وہ روشنی ہے جو ہمیں اندھیروں سے نکال کر کامیابی کی طرف لے جاتی ہے۔ مشکلیں جتنی بڑی ہوں، کامیابی اتنی ہی قریب ہے۔ بس امید کا دامن کبھی نہ چھوڑیں۔ امید کا دامن نہ چھوڑنا۔ زندگی ایک سفر ہے جس میں انسان کو طرح طرح کے حالات و واقعات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بعض اوقات یہ سفر ہموار ہوتا ہے، جبکہ کبھی کبھی مشکلات اور پریشانیوں کی کٹھن گھاٹیاں بھی آ جاتی ہیں۔ ایسے وقت میں انسان کی سب سے بڑی طاقت اس کا حوصلہ، صبر اور امید ہوتی ہے۔ یہی امید کا دامن ہے جو ہمیں زندگی کی سختیوں کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ دیتا ہے۔ یہ کہانی ایک چھوٹے سے گاؤں کی ہے جہاں ایک غریب مگر محنتی لڑکا رہتا تھا جس کا نام احمد تھا۔ احمد کے والد ایک کسان تھے اور دن رات محنت کر کے کھیتوں میں کام کرتے تھے تاکہ اپنے بچوں کی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ زندگی میں مشکلات ضرور آتی ہیں، لیکن اگر ہم امید کا دامن تھامے رکھیں اور محنت کریں تو کامیابی ضرور ہمارے قدم چومتی ہے۔ احمد نے ثابت کیا کہ حالات چاہے کتنے ہی برے کیوں نہ ہوں، اگر انسان کے اندر حوصلہ، صبر اور امید ہو تو وہ ہر مشکل کو شکست دے سکتا ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کبھی مایوسی کا شکار نہ ہوں۔ زندگی میں مشکلات آئیں گی، لیکن ہمیں ہمیشہ اپنے خوابوں پر یقین رکھنا چاہیے اور ان کے حصول کے لیے محنت کرنی چاہیے۔ امید ہی وہ روشنی ہے جو ہمیں اندھیروں سے نکال کر کامیابی کی طرف لے جاتی ہے۔ مشکلیں جتنی بڑی ہوں، کامیابی اتنی ہی قریب ہوتی ہے۔ بس امید کا دامن کبھی نہ چھوڑیں۔ امید کا دامن نہ چھوڑنا۔ زندگی ایک سفر ہے جس میں انسان کو طرح طرح کے حالات و واقعات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بعض اوقات یہ سفر ہموار ہوتا ہے، جبکہ کبھی کبھی مشکلات اور پریشانیوں کی کٹھن گھاٹیاں بھی آ جاتی ہیں۔ ایسے وقت میں انسان کی سب سے بڑی طاقت اس کا حوصلہ، صبر اور امید ہوتی ہے۔ یہی امید کا دامن ہے جو ہمیں زندگی کی سختیوں کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ دیتا ہے۔ یہ کہانی ایک چھوٹے سے گاؤں کی ہے جہاں ایک غریب مگر محنتی لڑکا رہتا تھا جس کا نام احمد تھا۔ احمد کے والد ایک کسان تھے اور دن رات محنت کر کے کھیتوں میں کام کرتے تھے تاکہ اپنے بچوں کی یا تو احمد نے اسکول میں پہلی پوزیشن حاصل کر لی، لیکن آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ اسکالرشپ کے باوجود آگے کی تعلیم کے لیے شہر جانا ضروری تھا اور اس کے لیے پیسے درکار تھے۔ یہ خبر سن کر احمد کا دل تھوڑا سا لرز گیا، لیکن پھر اسے اپنے والد کی بات یاد آئی۔ بیٹا، امید کا دامن کبھی نہ چھوڑنا۔ مشکلات کا بہانے نے فیصلہ کیا کہ وہ ہار نہیں مانے گا۔ اس نے گاؤں کے مختلف لوگوں کے پاس جا کر مدد کی درخواست کی۔
लोगों ने मदद की जबकि कुछ ने मायूस कन बातें। एक बूढ़े शख्स ने अहमद से कहा, बेटा, जिंदगी में नाकामियां आती हैं, लेकिन जो हार मान लेता है वही असल में नाकाम होता है। अहमद ने हिम्मत बांध ली और एक छोटा सा काम शुरू कर दिया। वो दिन भर काम करता और रात को पढ़ता। उसके वालिद भी उसे हौसला देते रहे। बिलाखिर कुछ दिनों की मेहनत के बाद अहमद के पास इतने पैसे जमा हो गए कि वो शहर जाकर अपनी तालीम जारी रख सके। शहर का नया जहां शहर का माहौल अहमद के लिए बिल्कुल नया था। यहाँ जिंदगी बहुत तेज थी, लेकिन अहमद ने खुद को हालात के मुताबिक ढाल लिया। इसे वहां भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कभी कभी पैसों की कमी की वजह से